अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे मैंने वादा किया था कि जब आप डोगामा का ये पुल बनाएंगे तो मैं सलाम करने के लिए हाजिर होऊंगा, तो उसके लिए शुक्रिया। ये आपकी दुआएं हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो रोड आपने बनाया है संजवाल फैक्ट्री से इस्लाम लाइन तक, उसके मैंने कहा था जब इस पर भी कंप्लीट होगा तो उसका मैं अगेन शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आपका शुक्रिया। दो तीन चीज़ें मेरे जहन में हैं, अगर आप माइंड करें तो मैं बात करना चाहता हूँ, और वो ये है कि मेरे दिल पे बहुत बोझ है, और वो ये है ये अस्पताल जो है, जब तक आप इसको अपग्रेड टीचिंग हॉस्पिटल नहीं करेंगे तो हमारे साथ मसाइल होते रहेंगे। जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में, हम मरते फिर भी मरेंगे, लेकिन अपग्रेडेशन तक आप इसकी नहीं। कल मौजूद थे जब चंद मोज़रीन शहर ने इसके ऊपर बात की। देखें, ये एक हमें मौत ये चीज़ें क्यों याद कराती है। एक हमारा बहुत कहते हैं कि हीरा बना हमारे हाथों से चला गया, मलिक जान। अगर वो चला गया तो अभी उसके बाद हम ये याद क्यों करें, उसके जाने से पहले क्यों नहीं हमने याद किया। मैं यही फ़र्क बताना चाह रहा हूँ कि ये लोग जो भी बातें कर रहे हैं, मैं 3 साल से ये बातें करके और मैं ये चीज़ें कर चुका हूँ। हमारा 6 अरब रुपए का मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल, ये स्टेट ऑफ द आर्ट है, ये दुनिया के जदीद तरीन अस्पतालों का मुकाबला करने वाला अस्पताल हमारा आ रहा है। ठीक है। फिर इसके साथ जो नर्सिंग स्कूल है, हम नर्सिंग कॉलेज कर रहे हैं, तो हमारी नर्सिंग स्टाफ जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगा इससे। फिर इसके अलावा हमारा जो मेन अस्पताल है उसके अंदर हम लोग 100 बिस्तर ही कह रहे हैं, हम लोग 150 बिस्तर बढ़ा रहे हैं। हम ट्रॉमा सेंटर को बड़ा कर रहे हैं जिसके अंदर CT स्कैन वगैरह आ रहा है। फिर उसके अलावा एक ट्रॉमा सेंटर हम गोंदल में लेके आ रहे हैं। अभी ये लोग बाद में एहतजाज करेंगे, मैं इनकी बातों से पहले ये काम कर चुका हूँ, और ये चीज़ें मैंने अपने नाना रसूलुल्लाह से सीखी हैं कि पहले करो, वक्त से पहले करो। ये चीज़ें अभी एहतजाज करना, इनको बोलें, ये बातें करते हैं, इनसे इनको ये पता करें कि कितने डॉक्टर हम लोगों ने इस डिस्ट्रिक्ट में भर्ती किए, कितनी नर्सें हमने भर्ती की हैं। ये क्यों कर रहे हैं? ये इसलिए कर रहे हैं कि हमने ये कमियां देखी हैं। अभी हमारे पास न्यूरो सर्जन कोई नहीं आता है, कार्डियक सर्जन नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते? क्योंकि हलफ उठाने के बाद भी जब ये लोग बन जाते हैं, ये लोग फिर भी देखते हैं कि पैसा कहाँ पे ज़्यादा कमाया जाता है। लेकिन अभी पहली दफ़ा इंशाअल्लाह ताला अटक में न्यूरो सर्जन अपॉइंट हो चुका है, और इन लोगों की इन तकरीरों से पहले अपॉइंट हुआ है। खुदा के फज़ल करम से हम लोगों ने सिर्फ करना क्या है, अपने अस्पताल के लिए हम लोगों ने यकीन रखा है कि हम लोग करके हैं। और जो बातें मैं कर रहा हूँ ये हवाई बातें नहीं, ये बजट के अंदर शो कर रहे हैं। आप ये बजट का डॉक्यूमेंट चेक करें ना, इसके अंदर सड़कों के अलावा जो मैं कर रहा हूँ कि जैसे हम लोग चलाखान चौक से बातल मोड़ तक, और बाकी ये शहर की जो सड़कें मैं कर रहा हूँ, और जो देहातों की मैं तकरीबन कोई 35 सड़कें मैं कर रहा हूँ, ये मैं कहाँ से कर रहा हूँ? ये मेरा पैसा तो नहीं है ना, ये तो आवाम का पैसा है, कहीं ना कहीं से तो मैं कर रहा हूँ। आज से पहले लोगों को क्यों नहीं ख्याल आया? अगर अभी आज कोई आके बोले कि फ़लाँ सड़क बड़ी ख़राब है और फ़लाँ पुल गिर रहा है, ये पुल हमने को रातों रात हमने खड़ा किया। एग्रीड सर। कैसे किए? मतलब ये चीज़ें कि हम वक्त से पहले कर रहे हैं, खुदा के फजल करम। मैं समझ गया सर। एक और मेरा सवाल ये है कि ये हमारा ये जो अटक है, इसमें एंट्री के लिए हमारे पास सिर्फ एक ही वाहिद रूट है, अटक कामा रूट। हमारे पास दो जो रूट हैं वो बहुत लंबे हैं। क्या आप ये नहीं समझते कि इसको रिंग रोड की ज़रूरत है, जो कि ऑलरेडी 3 हिस्से बना हुआ है। उसका मैं आपको नक्शा आपको मैं भेज दूंगा, मैं इस पर वर्किंग की हुई है। सिर्फ ये जो पोर्शन है हमारा, ये इसका नाम मेरे जहन से निकल गया, ये गढ़ियाला से ये जो वो है, ये पोर्शन रहता है। क्या सर इस पे काम करना आप नहीं समझते? ये आज से नहीं, मैं 1996 में मैंने ये बात 1998 में मैंने बात की थी जब मैं काउंसलर था। मैंने शेख आफ्ताब अहमद साहब उस टाइम पे हमारे MNA थे अटक के, मैं उनके पास जाके मैंने ये बात उस टाइम भी की थी कि हमें रिंग रोड चाहिए, और ये रिंग रोड हमारी बन सकती है। ठीक है। और जो बात निशानदेही आपने की है, मैं यही सारा कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं नई सड़कें निकाल रहा हूँ कि जो हमारी आबादियाँ हैं अटक शहर से बाद दाएँ बाएँ में, उनको अटक शहर से हो के 3 मील की तरफ नहीं जाना पड़ेगा। इंशाल्लाह ये मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। इनके ऊपर नक्शे बन रहे हैं, इनके सर्वेस हो रहे हैं, और इनका PC1 इंशाल्लाह ताला अगले 4-5 महीने में तैयार हो जाएगा। सर जैसे मैंने ये हाजी शाह 3 मीला हाजी शाह GT रोड की मैंने बात की, उस टाइम पे हमारे बड़े बड़े लोगों ने इसकी मुखालफत की कि इधर ट्रैफिक ही कोई नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। आज जब हुआ तो हर कोई तारीफ़ कर रहे हैं। मैं इनके कहने से पहले मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ ताकि हमारी आवाम को वो दुख ना देखना पड़े जो हमारे अटक वालों को मलिक शाहान की मौत से की वजह से देखना पड़ा, जो बाकी लोग हमारे किसी गोली का निशाना बने या बेदर्दी से कोई कत्ल हुआ, ये हमें ताकि दोबारा ना देखना पड़े। पिंडी रेफ़र कोई ना हो, इधर ही खुदा के फजल करम से इलाज हो। जो आपने बात की टीचिंग हॉस्पिटल, इंशाल्लाह ताला मैं उसकी तरफ जा रहा हूँ, आपको खुशखबरियाँ देंगे आहिस्ता आहिस्ता, आप सारी इकट्ठी ना लें। मैं एक लास्ट मेरा क्वेश्चन और है,
وہ یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو چائنا میں پڑھتے تھے اور ان کو کرونا کی وجہ سے وہ جو پرابلم ہوئی ہے آپ نے اس پہ لائیو ویڈیو بھی کی ہے اور وہ ساری ہمارے نوٹس میں ہے، لیکن دے آر اسٹل ہیئر، ان کا وہ مسئلہ تاحال حل نہیں ہو چکا۔ میں فورن آفس کا ایک ریگولر کانٹیکٹ میں ہوں، وہ چائنا کے جو ہمارے جو پاکستانی اسٹوڈنٹ جو چائنا میں پڑھ لیں، میرا ان سے ایک ریگولر رابطہ ہے، مستقل طور پہ میں ان کے ساتھ بات چیت میں کر رہا ہوں، ان کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں۔ فورن آفس سے بات ہوئی ہے، فورن آفس کے جو بندے بات کر رہے ہیں، ابھی آج میں نے یہ باتیں ساری جہاں تک پہنچی ہیں کیونکہ چائنیز ایمبیسڈر تک بات چلی گئی ہے، ابھی میں نے آج پرائم منسٹر صاحب سے میں نے بات کی اور انشاءاللہ تعالیٰ پرائم منسٹر صاحب بھی اس کا نوٹس لیں گے کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی لگے ہوئے ہیں، تو ابھی پرائم منسٹر صاحب انشاءاللہ ان قریب چائنا جانے والے ہیں، وہاں پہ جا کے اس ایشو کو اٹھائیں۔ اگر نیپال سے اور کوریا سے لوگ چائنا جا سکتے تو پاکستانیوں کو کیوں روکتے، جبکہ وہ ہمارا وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ہمالیہ سے زیادہ اونچا اور وہ سب سے وہ گہرے سمندر سے گہری ہماری دوستی ہیں اور یہ رشتے ہیں، تو پھر پاکستانیوں کے ساتھ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ ٹیکے بھی ہم نے انہی کے لگوائے ہیں، تو وہ بھی ہمیں ذرا نرم گوشہ دکھائیں اور یہ مہربانی کریں، ہمارے بچوں نے جنہیں 2-2 سال پڑھا ہوا ہے ان کی باقی تعلیم ضائع نہ۔ لاسٹ ون سر، ایکسکیوز می، لاسٹ ون سر، یہ جو ڈوگ گاما کا ہمارا جو ہے ٹریک، یہ پل جو ہے، میں اس کو کاز وے کہوں یا میں اس کو پل یہ پچھلا بھی آپ کا کاز وے تھا؟ نہیں سر، میں اس کو کاز وے کہوں جو ابھی نیا بن رہا ہے، ہاں، یا اس کو میں پل کہوں؟ ابھی دیکھیں پل بن رہا ہے، اس کے اندر وینٹس جو ہے نا، اچھا جی، یہ 10-10 فٹ کے ہیں، پہلے 2-2 2.5 فٹ کے پائپ تھے یا 3-3 فٹ کے پائپ تھے، ابھی یہ 10-10 فٹ کے وینٹ ہیں۔ یہ پچھلے جو کاز وے تھا اس سے یہ خدا کے فضل و کرم سے تقریباً 6 فٹ زیادہ اونچا ہوگا، تو دونوں طرف سے جو سلوپ آتی ہے وہ بھی کم ہو جائے گی، اور یہ اس کو تیار ہونے دو، آپ کو انشاءاللہ مزہ آئے گا، خدا کے فضل و کرم۔ اللہ کرے کہ مجھے مزہ آئے، لیکن آپ مجھے کو آئے گا مزہ، اللہ کرے۔ تھینک یو جی، تھینک یو، جزاک اللہ، السلام علیکم۔ یہ تھے جناب یور بخاری صاحب، جن کا میں نے کہا تھا کہ میں ان کو لائیو لوں گا اور اسپیشلی ڈوگاما پہ میں ان سے بات کروں گا۔ ڈوگاما پل جو ہے جس پہ میں آئی ایم اسٹل ناٹ ایگریڈ اور میں آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ ہیئر، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں جو میٹیریل یوز ہو رہا ہے یہ بالکل صحیح میٹیریل نہیں ہے۔ میں تھوڑا سا لائٹ پہ جاؤں گا تاکہ میری شکل شریف جو آپ لوگوں کو نظر آئے، اور وہ یہ ہے کہ جناب ایک تو اس میں جو میٹیریل یوز ہو رہا ہے وہ میرے اس کے مطابق نہیں ہے، دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو 150 فٹ یہ لمبا تھا اور اس کو 100 فٹ کر دیا گیا ہے، یہ اس کا جو PC1 ہے وہ اس کے اگینسٹ ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس کو کیا اسے کہتے ہیں 150 فٹ کے بجائے اس کو 100 فٹ کیا گیا ہے، اور اس کی چوڑائی جو ہے وہ ہونی چاہیے تھی 60 فٹ، لیکن اس کو 30 فٹ پہ ہی رکھا گیا ہے، جس سے میں سٹل سیٹسفائیڈ نہیں ہوں۔ لیکن جیسے کہ انہوں نے فرمایا کہ اس کو کمپلیٹ ہونے دیں تو پھر اس پہ بات کریں گے۔ میں اس کی کمپلیشن کے تک اس کا انتظار کروں گا اگر زندگی نے وفا کی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پل ہے اس میں ابھی کمیاں بیشیاں موجود ہیں، اور زیادہ بہتر یہ تھا کہ اس پہ میں بولوں تو اس پہ زیادہ بہتر یہ تھا کہ ڈوگاما کے اور اٹک کے عوام اس پہ بولتے، کیونکہ اٹک کا پل ہے، میاں ضیاء کا ذاتی پل نہیں ہے۔ اللہ کرے کہ یہ اس طرح بنے جس طرح میں چاہتا ہوں، جس طرح میرے بچوں کی ضرورت ہے اور جس طرح میرے گاؤں اور میرے علاقے کی ضرورت ہے، اور یہ اس طرح پل بنے کہ اس پہ میرے عوام اور میرے بچے جو ہیں بہت اچھی طریقے سے گزر سکیں اور اس میں کوئی اور پرابلم نہ ہو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں ہمارے اس پاکستان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقیاں دے، اور اللہ کرے کہ اس کے یہ جو اٹک کے جو مسائل ہیں، جو 2-4 ابھی میں نے یور بخاری صاحب کے ساتھ ڈسکس کی ہیں، وہ اس پہ اسی طرح عمل کریں جس طرح انہوں نے میرے ساتھ وعدہ کیا، اور اگر یہ کمپلیٹ ہوا تو میں اپنے کیا اسے کہتے ہیں پارٹیز کو اور مذہبی اس کو بالائے طاق رکھ کر ایک دفعہ پھر ان کے سامنے پیش ہوں گا اور اپنا سلام پیش کروں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔